अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़मीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ। तो मैं शुरू कर रही हूँ वक्त जो ठहर गया पार्ट 7। गुलफाम सारा दिन इंतज़ार करता रहा। दोनों में से कोई भी उसकी तरफ ना आया। ना ही उसने राजा को बाहर जाते हुए देखा। वो परेशान होने लगा। उसको यकीन था कि रानी नहीं आएगी, क्योंकि उसने उसे मना किया था। मगर राजा को तो ज़रूर आना चाहिए था, और रात वो इससे इंतहाई गमज़दा हालत में जुदा हुआ था, इसलिए उसे तशवीश होने लगी। राजा क्यों नहीं आया, और खुद उसके पाँव में भी जंजीर थी। वो उस तरफ जाना नहीं चाहता था। वो अपनी हदूद में खड़ा तिलमिला रहा था, और बार बार उधर देख रहा था तो कोई तो बाहर निकले, मगर कोई बाहर नहीं आया। उसको भूख लगी तो कुछ फल तोड़कर खा लिया, और खुद ही जाकर नदी से पानी भी पी लिया। मगर अब वो राजा से मिलना चाहता था। रात गहरी होने लगी तो वो थक हार कर बिस्तर पर लेट गया, और फिर नींद की देवी हमला आवर हुई और वो सो गया। हर तरफ अंधेरा छा रहा था। जब वो दोनों बेदार हुए, राजा उठकर फौरन उसकी तरफ गया, मगर वो सो रहा था। वो उसे सोता देखकर मुतमईन होकर लौट आया। रानी आज बहुत दिनों के बाद उसके पास बैठकर बातें कर रही थी। दोनों का मौजू सखन मौसम था। मौसम के अलावा कुछ कहने सुनने को मजीद बाकी न था। दूसरे दिन वो आला सुबह गुलफाम की तरफ गया। वो अभी तक सो रहा था। राजा ने खुद उसको उठाया तो वो उसे देखकर हैरान रह गया। राजा, तुम कहाँ थे? क्या तुम परेशान हो गए थे? हाँ, बहुत ज़्यादा। रानी बीमार थी। क्या हुआ? वो बेताबी से पूछा। कुछ नहीं। जब मैं झोपड़ी में गया तो वो गिरी पड़ी थी और उसके सर से खून निकल रहा था। क्या हुआ? कैसे? ये सब कैसे हो गया? मालूम नहीं। मैं सारी रात उसका सर सहलाता रहा, और फिर सुबह आँख ही ना खुल सकी। माफ़ी चाहता हूँ, कल ना आ सका। रात को मैं आया था, मगर तुम सो रहे थे, इसीलिए आज सुबह सुबह आया हूँ। अब रानी कैसी है? पहले से बेहतर है, लेकिन वो दिन ब दिन कमज़ोर होती जा रही है। उसकी सेहत बहुत जल्दी जवाब दे रही है। अब मैं सोच रहा हूँ कुछ जड़ी बूटियों से ख़ास किस्म का मशरूब तैयार करूँ, ताकि उसकी सेहत बहुत बेहतर हो जाए। वो फिक्रमंदी से बोला। अच्छा, मैं चलता हूँ। आज मैं जड़ी बूटियाँ ढूंढने जाऊँगा। ठीक है। वो उठकर चला गया। उसके जाते ही उसके दिल में शदीद ख्वाहिश जन्म लेने लगी कि वो उसे एक दफ़ा जाकर देख ले। मगर कैसे? उसने खुद उसको मना किया था कि वो उस तरफ ना आए, लेकिन वो तो वहाँ जा सकता है। उसने अपने लिए जवाब पेश किया। कितनी ही देर अपने आप को समझाता रहा और मनाता रहा, कभी हाँ और कभी ना। मजबूरन उठकर उसकी झोपड़ी की तरफ चल दिया। दरवाज़ा खोलकर अंदर चला गया। इस वक्त वो पलंग पर आंखें बंद किए लेटी थी। सर पर कपड़े की पट्टी सी राजा ने बांधी हुई थी। खुले बालों से सफ़ेद तकिए को अपने सहर में जकड़ा हुआ था। सफ़ेद लिबास और मलबूस वो किसी साहिरा से कम न लग रही थी। वो एकटक उसे देखता रहा और बाहर निकलने लगा। इतनी जल्दी जा रहे हो? कुछ पल रुकोगे नहीं? नहीं, बस तुम्हें देखने आया था। पता चला कि तुम बीमार हो। इत्मीनान रखो, अब मैं उधर नहीं आऊँगी। तुम्हारा हुक्म जो ठहरा। हम सब के लिए यही बेहतर है, वरना हम मिट जाएंगे शायद। काश ऐसा हो। इतनी मायूसी अच्छी नहीं, पर उम्मीद किस लिए? अच्छी सोच अच्छी तौका से जन्म लेती है, और जब तौका ही अच्छी ना हो तो अपने हाथ से खुद जान लेने वाली बात हुई। ऐसा ही समझो। काश मैं किसी के हाथों मर सकती। वो मज़ीद वहाँ ना रुका और बाहर निकल गया। उसे अपनी गलती का एहसास होने लगा था कि वो वहाँ क्यों गया था। उसे यूँ लगा जैसे उसका भरम टूट गया। वो उसने टूट गया हो। उसने कितनी सख्ती से इधर आने से उसे रोका था, और खुद अपने दिल के हाथों मजबूर होकर उसे देखने चला गया। लानत है इस पर, अहमक। अपने दिल पर काबू ना रख सका, और अपनी हदूद के अंदर पहुंचा ही था कि राजा इसे एकदम नजर आया। उसका दिल धड़कने लगा। कहीं राजा ने उसे इधर से निकलते हुए देख लिया? वो क्या कहेगा? उसे अफसोस सा होने लगा। गुलफाम, तुम कहाँ चले गए थे? मैं ज़रा बाहर बाग तक गया था। अच्छा, तुम मैं तो अभी इधर से ही आया हूँ। खैर, मैं तुम्हारी तरफ इसलिए आया था कि मेरे जहन में आया कि तुम फारिग बैठकर क्या करोगे। क्यों ना मेरे साथ चलो। हम दोनों रानी के लिए जड़ी बूटियां तलाश करते हैं, और फिर उससे मशरूब तैयार करेंगे। लेकिन मैं तो इसके बारे में कतई इल्म नहीं। कोई बात नहीं, बस तुम मेरे साथ रहना। मैं तुम्हें मुख्तलिफ पौधों और जड़ी बूटियों के बारे में बताऊंगा। इस तरह तुम्हारे इल्म में भी इजाफा होगा, और तुम मसरूफ़ भी रहोगे। ठीक है, जैसी तुम्हारी मर्ज़ी।
वो दोनों चल दिए। वो दिल ही दिल में उस खुदा का शुक्र अदा कर रहा था कि राजा के दिल में इसके बारे में कोई गलत ख्याल नहीं आया, कि राजा ने इस बात की तरफ कोई ध्यान नहीं दिया कि वो कहाँ से आ रहा था। अगर राजा के दिल में ज़रा सा भी ख्याल आ जाता तो न जाने क्या हो जाता। वो दिल ही दिल में बहुत डर सा गया था। राजा उसको मुख्तलिफ पौधों की अफादियत के बारे में बता रहा था और वो सुनी अनसुनी कर रहा था। उसका जहन तो बस किसी और बात में अटका हुआ था। राजा ये बात महसूस कर रहा था, मगर उसने उसकी तवज्जो बिल्कुल इस तरफ ना दिलाई, बल्कि उसे बहुत सी बातें सुनाता रहा। जब कभी वो और रानी इकट्ठे जड़ी बूटियां और पौधे तोड़ने आते थे, राजा जड़ी बूटियां इकट्ठी करता जा रहा था और उनसे मशरूबात तैयार करने के तरीके बता रहा था। साथ ही साथ उनकी अफादियत और नुकसानात के बारे में भी उसे समझा रहा था। जाहिर है वो सुन रहा था, मगर दिल तो किसी और तरफ लगा हुआ था। गुलफाम, मैं एक बात सोच रहा हूँ। क्या? वो चौंक सा गया। रानी को अगर फिर भी अफाका ना हुआ तो मेरी सारी उम्मीदें ख़त्म हो जाएगी। ये सोच कर कि इन जड़ी बूटियों से तैयार करदा मशरूब से उसको नई ज़िंदगी मिलेगी, उसके पसमर्दा जिस्म में ताकत आएगी, उसकी मलगजी रंगत में सुर्खी की लहर दौड़ेगी और उसकी बेरौनक आंखों में सेहत और खुशी की रमक नुमाया होगी। और अगर ऐसा ना हुआ तो फिर? वो गमगीन होने लगा। राजा, इब्तिदा में ही नताइज अखज़ करना इंतहाई संगीन गलती है। खुदा पर भरोसा रखो, इंशाअल्लाह बेहतर होगा। तुम इतनी जल्दी मायूस मत हुआ करो। रानी की हालत ने वाकई मुझे हद दर्जा मायूस कर दिया है। उसने सदा भरी और खामोश हो गया। राजा, एक बात पूछूं? हाँ। इब्तिदा में क्या वाकई मर्द और औरत एक जिस्म थे? वो बेख्याली में बोला। हाँ, सुनने में तो यही आता है। लेकिन तुम क्यों पूछ रहे हो? यूं ही सुनी हुई बात है। लेकिन तुम पूछना क्या चाह रहे हो? क्या औरत का वजूद मर्द के बगैर नामुमकिन है, या मर्द का औरत के बगैर? सभी तो यही कहते हैं। मालूम नहीं तुम क्या कहते हो। शायद ज़िंदगी में पहले कभी तुम पूछते तो मैं कहता ये ज़रूरी नहीं, इसमें कोई सदाकत हो। लेकिन अब मैं भी इस हकीकत को तस्लीम करने लगा हूँ। मैं रानी का आदी हो चुका हूँ। उसका वजूद मेरे अंदर हलूल कर गया है। अगर जब भी वो दोनों इकट्ठे रहते हैं, कितने ही अजनबी क्यों ना हो, इनमें इंसियत पैदा हो ही जाती है। और अब तुम अपनी ही मिसाल ले लो। तुम यहाँ आए तो मेरे लिए महज अजनबी थे, और मैं तुम्हें खुद कहता था कि यहाँ से चले जाओ। लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता तुमसे ऐसी मोहब्बत होने लगी है कि तुम्हारे जाने के ख्याल से ही मुझे वहशत सी होने लगती है। राजा, अगर रानी ठीक होती तो तुम कभी मुझे ना रोकते। हाँ, शायद तब हालात मुख्तलिफ होते। तब तुम्हारी हैसियत एक मेहमान की होती, जो आता है और चला जाता है, और जिसकी मीठी सुनहरी याद हमेशा के लिए दिल में ख़जाने की तरह जमा रहती है। जब भी उसे खोलो तो खुशबू के झोंके ही निकलते हैं। लेकिन अब तो तुम मेहमान से ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर गए हो। राजा, क्या रानी ने कभी एहतजाज नहीं किया कि तुम मुझसे मोहब्बत करने लगे हो? नहीं, रानी बड़े खुले दिल की है। वो मोहब्बत करना और मोहब्बत का हक अदा करना खूब जानती है। और वैसे भी तुम्हारे बारे में कभी उसके सामने इतनी बातें नहीं होती। वो तुम्हारे बारे में बहुत कम जानती है। अगर वो जान भी जाए तो मेरी तरह तुम्हें कभी जाने न देगी। गुलफाम के दिल में शदीद ठेसें उठने लगी। एक शख्स की नाइल्मी इस पर कितना सितम ढा रही थी। कभी कभी किसी का हद से ज़्यादा एतमाद उसे ले डूबता है, और उसे खबर भी नहीं होती कि वो सारी तबाही का जिम्मेदार है। क्या राजा भी खुद ही जिम्मेदार है? मालूम नहीं। राजा ने तो उसे रोककर अपना फ़र्ज़ अदा किया था। उसका ईमान, उसकी सच्चाई, साफ गोई और एतमाद शदीद शायद इसके लिए सज़ा बन रही थी। उसने रानी पर एतबार किया था। रानी भी तो साफगो थी। उसने भी तो कोई खयानत ना की थी, और वो खुद ही जिम्मेदार था। लेकिन इसके दिल में भी तो किसी के लिए कोई नफ़रत न थी, ना हसद थी, ना ही कोई और बुरा जज्बा। वो तो सबकी खैर ख्वाही चाहता था। वो तो सबकी इज्जत करता था। उन लोगों की इज्जत और मुरव्वत में वो खुद लम्हा बलम्हा कर्ब से दो चार होकर ख़त्म हो रहा था, और किसी को भी इस बात की खबर न थी। वो सर पकड़कर वहीं बैठ गए। गुलफाम, क्या तुम मेरी बातें सुनकर परेशान हो गए हो? हाँ, नहीं तो। तुम भी रानी की तरह बदएतमाद क्यों होते जा रहे हो? हर बात का ठोस और मजबूत जवाब क्यों नहीं देते? राजा, जब ज़ात बंटने लगती है तो इंसान के अंदर से एतमाद ख़त्म होने लगता है। क्या मतलब?
جب اندر بہت ساری سوچیں بکھر جائے تو انسان کو یقین نہیں آتا کہ کیا ٹھیک ہے اور کیا غلط، تو مثبت جواب کہاں سے لائے؟ گلفام، تمہاری ذات کیوں بٹ رہی ہے؟ تمہاری سوچیں کیوں بکھر رہی ہے؟ راجا، تم نہیں جانتے۔ ہاں جانتا ہوں، اس کا مطلب ہے تم نے بہت اثر قبول کر لیا ہے۔ شاید ایسا ہی ہے۔ ہاں، ہر نازک مزاج ضرور اثر قبول کرتا ہے، اور ویسے بھی تمہارے اندر ایک پختگی سی آ رہی ہے۔ جب پہلے تم آئے تھے تو تمہاری باتوں میں بھی وزن نہ تھا اور تمہاری شخصیت میں بھی ٹھہراؤ نہ تھا۔ اب تو تم بہت متین اور سمجھدار لگنے لگے ہو۔ تمہاری شخصیت میں ایک خاص قسم کی مقناطیسی کشش سی پیدا ہو گئی ہے۔ تم ضرور کچھ کر کے رہو گے، راجا نے مذاق سے کہا۔ گلفام کے دل پر چوٹ سی لگی اور زخمی سی مسکراہٹ اس کے لبوں پر پھیل گئی۔ راجا، بہت دیر ہو گئی ہے، کیا ابھی تمہارا کام باقی ہے؟ بس تھوڑا سا ہی رہ گیا ہے۔ کیا تم اکتا گئے ہو؟ نہیں، یوں ہی پوچھ رہا تھا۔ اصل میں تمہارا دل اداس ہے، اس لیے تمہیں یہ کام لطف اندوز نہیں لگ رہا، ورنہ میں اور رانی تو یہ کام کر کے بہت خوش ہوتے تھے۔ گلفام، اس کے اندر تجسس کا بہت جذبہ تھا۔ وہ ہر پھول اور پتے کے بارے میں جاننا چاہتی تھی، پھر کچھ کرنا چاہتی تھی۔ اکثر وہ میری مدد بھی کرتی تھی۔ ہم دونوں جڑی بوٹیوں کو کشید کرتے، پھولوں سے رس نکالتے، بہت کام کرتے۔ مگر اب تو میں عرصے کے بعد ہی اس طرف آیا ہوں، اس لیے دیکھو ان میں کیسی بے ترتیبی پیدا ہو گئی ہے۔ لیکن پہلے جب ہم آتے تھے تب تم نے محسوس کیا ہوگا، ہر طرف تناسب، حسن اور ہم آہنگی تھی۔ لیکن اب تو ہر طرف کتنی بے ترتیبی سی نظر آتی ہے۔ جڑی بوٹیاں کیسے عجیب سی باہر نکل آئی ہیں، باڑیں بے ترتیب ہوتی جا رہی ہے، پھولوں کی نازک شاخوں میں پتے پیدا ہونے لگے ہیں، یوں لگتا ہے جیسے سارا نظام ہی درہم برہم ہو گیا ہو۔ گلفام، اصل میں اب دل کسی کام میں نہیں لگتا، اور سچ ہے، جو کام دل لگا کر نہ کیا جائے وہ ہو تو جاتا ہے، مگر اس میں وہ خوبصورتی اور حسن نظر نہیں آتا جو دل کے اندر اٹھنے والے نازک احساسات سے جنم لیتا ہے۔ خوبصورتی تو آنکھ میں ہے اور دل میں ہے، جب دونوں ہی سونے ہو جائے تو یوں لگتا ہے جیسے آنگن ہی سونا ہو گیا ہو۔ چلو چلتے ہیں۔ راجا نے ڈھیرا اکٹھا کیا اور دونوں باتیں کرتے ہوئے چلنے لگے۔ موسم بہت افسردہ ہو رہا تھا، پھیکی پھیکی ملگجی سی دھوپ ہر طرف پھیلی ہوئی تھی، جیسے ہلکا ہلکا سا دھواں فضا میں پھیل رہا تھا، لیکن دھوپ کے اندر حدت سی چھپی بیٹھی ہوئی تھی جس سے گرمی کا احساس ہو رہا تھا۔ کبھی کبھار ہوا کا جھونکا گزرتا تو پتے پھڑپھڑانے لگتے، ورنہ چپ سادھ کر خاموشی سے ارد گرد کا نظارہ کرتے رہتے۔ وہ جھونپڑی کے اندر داخل ہوا تو عجیب سی افسردگی چھائی تھی۔ وہ بستر پر لیٹی تھی، اور گرد و پیش سے یوں بے خبر تھی جیسے کوئی وجود اس کے اندر نہ ہو۔ راجا کافی دیر بیٹھا اس کا انتظار کرتا رہا۔ رانی، کیا بات ہے؟ کیا سوچ رہی ہو؟ کیا؟ میں نے پوچھا، کیا سوچ رہی ہو؟ راجا، اب تو دماغ میں کوئی سوچ ہی نہیں آتی سوائے… کیا مطلب؟ کچھ نہیں، اس نے آہ بھری۔ تم کہاں گئے تھے؟ میں جڑی بوٹیاں لینے گیا تھا، ان سے مشروب تیار کروں گا تاکہ تمہاری صحت بہتر ہو۔ تم دن بدن دبلی ہوتی جا رہی ہو۔ راجا، تمہیں میری صحت کی اتنی فکر کیوں ہے؟ اس لیے کہ تم مجھے عزیز ہو، اور تمہاری صحت کی فکر کرنا میرا فرض ہے۔ راجا، ہم فرائض کی قید سے آزاد کیوں نہیں ہو جاتے؟ کیا مطلب؟ وہ چونکا۔ کیا تم مجھ سے چھٹکارا چاہتی ہو؟ افسردگی سے بولا۔ نہیں، میں نے کب کہا؟ تم میرا مطلب نہیں سمجھے۔ وہ خاموش ہو گئی۔ تم کیا کہنا چاہتی ہو؟ کچھ نہیں، تم نہیں سمجھتے، اور سمجھ بھی کیسے سکتے ہو؟ کیا تم مجھے احمق اور کم عقل سمجھتی ہو؟ نہیں، میں نے ایسا کب کہا؟ تو پھر ضروری نہیں کہ ہر بات کے سمجھنے کے لیے عقل ضروری ہو۔ تو پھر اور کیا ضروری ہے؟ مجھے نہیں معلوم، وہ قدرے تلخی سے بولی اور منہ پھیر لیا۔ راجا اس کے رویے پر دل مسوس کر رہ گیا اور خاموشی سے باہر نکل گیا۔ باہر ہوا میں شدت بھی آ گئی تھی اور گرد و غبار بھی سنگ سنگ لیے اڑتی پھر رہی تھی۔ عجیب سا منظر ہو رہا تھا۔ وہ خاموشی سے باہر آ گیا اور آگ جلانے کی کوشش کرنے لگا، مگر ہوا کی وجہ سے آگ ہی نہیں جل رہی تھی۔ وہ کافی دیر وہاں بیٹھا کوشش کرتا رہا اور پھر بے دلی سے اٹھ کر ادھر ادھر گھومنے لگا۔ کرنے کو تو کچھ تھا نہیں۔ اس نے کھرپا اور دراتی لی اور باڑوں کو ہموار کرنے کی کوشش کرنے لگا، گھاس کو برابر کیا اور پھر تھک ہار کر بیٹھ گیا۔ شام ہونے لگی تھی، تب وہ پھل لے کر گلفام کی طرف گیا۔ آؤ راجا، ٹھیک تو ہو؟ بہت افسردگی سے چہرے پر
छा रही है। हाँ, यूं ही। लो तुम कुछ खा लो। राजा, तुम तकल्लुफ ना किया करो, अब मुझे सब इल्म है, मैं खुद खा पी सकता हूँ। गुलफाम, मेरे काम तो पहले ही बहुत कम हो गए हैं, कुछ तो करने को है नहीं। अब अब तुम इससे भी मना कर रहे हो। मैं तो ये चाहता हूँ कि तुम मेरे लिए इतनी तकलीफ ना उठाया करो। कि तकलीफ? कैसी तकलीफ? किसी के लिए मोहब्बत से काम करने में जो लुत्फ़ आता है ना, उसमें कोई तकलीफ़ नहीं होती। इसमें तो ऐसा लुत्फ़ आता है कि इंसान उसको बयान नहीं कर सकता। अच्छा ठीक है, जैसी तुम्हारी मर्ज़ी। राजा, क्या तुमने वो मशरूब तैयार कर लिया? नहीं, आग नहीं जल रही थी, हवा के झोंके ही इतने तेज़ थे। बहुत कोशिश की मगर कुछ हो ही नहीं सका। राजा, मैं भी तुम्हारे साथ बैठूंगा, देखना चाहता हूँ तुम कैसे मशरूब तैयार करते हो। हाँ, वक्त जो गुजारना है। अच्छा, वरना मैं तो समझ रहा था कि बस तुम भी हाथ से निकल रहे हो, एक दफ़ा कुछ कहते हो और फिर कुछ और। राजा हंस पड़ा और हंसता ही रहा। आज बहुत दिनों के बाद वो हंस रहा था और गुलफाम शर्मिंदा सा उसको हंसता देख रहा था। जब आग जलाऊंगा फिर तुम्हें बुला लूंगा। वो राजा से रानी की तबीयत पूछना चाहता था, मगर ना अल्फाज थे ना ही हिम्मत। वो अंदर ही अंदर चाह रहा था कि राजा उसे खुद उसके बारे में बताए, मगर वो इंतज़ार करता रह गया और राजा खामोशी से उठकर चला गया। कई दिन यूं ही गुजर गए। राजा आता, बातें करता और चला जाता, बहुत कम इधर आता, बहुत कम ही ठहरता। रानी कई दिनों से झोपड़ी से बाहर ना निकली थी। उसे उस बात का अच्छी तरह अंदाज़ा था, उसको यही तो काम था। हर लम्हा झोपड़ी ही उसकी निगाहों के सामने थी। उसने भी अपने दिल में कसम खाई थी कि वो भी इधर ना जाएगा, और रानी भी उसके हुक्म की तामील कर रही थी। दोनों अपने अपने कौल निभा रहे थे, लेकिन वो सिर्फ ये जानना चाहता था कि वो कैसी है। और राजा ने इस दौरान एक दफ़ा भी कोई बात ऐसी नहीं की थी जिससे रानी के बारे में पता चल सके। खामोशी से वक्त गुजर रहा था। एक दोपहर को राजा उसे बुलाने आया। आओ गुलफाम, आज मशरूफ तैयार करना है। अच्छा, मैं तो समझा था कि तुमने तैयार कर लिया होगा। कहाँ, उन दिनों मैं मसरूफ़ ही इतना रहा। क्या मतलब? रानी बहुत शदीद बीमार हो गई थी, वो एक पल के लिए भी पलंग से उठ ना सकी थी। मैं सारा वक्त वहीं मसरूफ़ रहा, यकीन करो तो दोबारा ज़िंदा हुई है। क्यों, क्या हो गया था? मालूम नहीं गुलफाम, दुनिया में कोई ऐसी भी बीमारी है जिसका कोई इलाज नहीं हो। मेरा ख्याल है हर बीमारी का इलाज है, लेकिन इलाज तो मर्ज़ जान कर ही होता है, और रानी का मर्ज़ मेरी समझ में ही नहीं आता। कुछ दिनों में वो क्या से क्या होती जा रही है। बस वो दुबली होती जा रही है। दिन ब दिन मैंने हिकमत में कई साल गुजारे हैं। तकरीबन हर बीमारी का इलाज जानता हूँ, मगर उसकी बीमारी समझ में नहीं आती। ना बुखार है, ना सर दर्द, ना ज़ुकाम, ना खांसी, ना दिल की कोई बीमारी। दिमाग भी ठीक है, इलाज करूँ तो किसका करूँ? हाँ, ये तो है। क्या तुमने रानी से पूछा कि वो क्या महसूस करती है, कहाँ दर्द है? अक्सर पूछता हूँ तो कहती है तुम नहीं समझोगे। इससे मुझे और गुस्सा आ जाता है। गुलफाम उसकी बात सुनकर सोच में पड़ गया। अब वो कैसी है? बहुत जर्द और नखीफ सी, जैसे सूखा सा पत्ता हो। राजा, अगर तुम बुरा ना मानो तो तुम्हारे साथ जाकर एक दफ़ा देख लूँ। राजा ने हैरत से उसकी तरफ देखा और फिर सोच में पड़ गया। फिर एक दफ़ा उसकी जानिब देखने लगा। हाँ, क्यों नहीं, अब तुमसे क्या पर्दा, तुम भी तो मेरे वजूद का हिस्सा बनते जा रहे हो। दोनों उठकर अंदर चले गए। वो पलंग पर लेटी बिल्कुल ढांचा सी लग रही थी। आ जाओ गुलफाम, राजा ने अंदर आकर जाकर उसे आवाज़ दी। रानी ने चौंक कर हैरत से आंखें खोली। खौफ के साए आंखों में लहराने लगे और राजा की तरफ फटी फटी आंखों से देखने लगी। गुलफाम अंदर आया तो वो सीधी होकर बैठ गई। गुलफाम ने हैरत से उसकी हालत की तरफ देखा और हैरान रह गया। देखा गुलफाम, मेरी रानी क्या से क्या हो गई है? राजा बहुत ही अफसरदगी से बोला। दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखा। रानी, ये हमारा मेहमान है गुलफाम। तुम इसे नहीं जानती, मगर ये तुम्हें जानता है। इससे मैं अक्सर तुम्हारे बारे में बातें करता रहता हूँ। बहुत अच्छा इंसान है। राजा बोलता रहा और वो चुपचाप सुनते रहे। आप अब कैसा महसूस करती है? ठीक हूँ गुलफाम। देखना, मैं अब जो इसके लिए मशरूब तैयार करने जा रहा हूँ, इससे ये बिल्कुल ठीक हो जाएगी। राजा, कौन सा मशरूब? वही वाला। नहीं राजा, वो मत बनाना।
اب وہ ضروری ہو گیا ہے۔ نہیں، میں اس کے لیے تمہاری زندگی خطرے میں نہیں ڈال سکتی۔ میری زندگی سے کیا فرق پڑتا ہے، بس تم ایک دفعہ ٹھیک ہو جاؤ۔ لیکن میں یہ کبھی نہیں چاہوں گی کہ مجھے صرف تمہاری زندگی چاہیے، اور مجھے صرف تمہاری زندگی۔ گھبراؤ نہیں، گلفام میرے ساتھ ہے، اس لیے تو ڈر رہی ہوں۔ اب تو تمہیں نہیں ڈرنا چاہیے، اب ہم دو ہیں، گھبراؤ مت۔ چلو گلفام، چلتے ہیں۔ تم دروازہ بند کر لو، آج کی رات ہم وہیں مصروف رہیں گے۔ رانی پریشان ہو گئی، وہ جانتی تھی کہ یہ مشروب بنانا کتنا زیادہ کٹھن کام ہے۔ سندل کا صرف چند لکڑیوں کا علاوہ روشن کر کے ساری رات اس کے گرد گھوم گھوم کر جڑی بوٹیوں کا عرق نکالنا کوئی آسان کام نہ تھا۔ اس میں جہاں آگ کی لو کا دھیان رکھنا پڑتا تھا کہ وہ کہیں زیادہ بھڑک نہ جائے اور نہ کم ہو جائے، وہاں جڑی بوٹیوں کی مقدار اور آنچ کا بھی خیال رکھنا پڑتا تھا۔ ساری رات راجہ آگ کے گرد چکر لگاتا رہا اور گلفام حیرت سے اسے دیکھتا رہا کہ وہ کسی جان فشانی سے آگ کے گرد منڈلا رہا تھا، جیسے پروانہ ساری رات شمع کے گرد منڈلاتا ہے، لو کے بجھنے کا انتظار کرتا ہے۔ راجہ ساری رات اس میں یوں مصروف رہا کہ نہ تو اس کو تھکاوٹ محسوس ہو رہی تھی، نہ ہی کسی قسم کی پریشانی یا قلق۔ نہ جانے اس کے دل میں کیا جذبہ تھا کہ وہ ایک سیکنڈ کے لیے بھی نہ بیٹھا۔ گلفام حیران ہو رہا تھا اس شخص کی محنت اور لگن پر۔ راجہ چند منٹوں کے لیے ہی بیٹھ جاؤ۔ نہیں گلفام، اگر میں بیٹھ گیا تو ساری محنت رائگاں جائے گی، اور اگر یہ علاوہ بھڑک گیا تو پھر بھی میں بھسم ہو جاؤں گا۔ بس تم دیکھتے رہو۔ راجہ، اتنا مشکل کام ہے؟ ہاں، لیکن اس سے رانی کو ضرور افاقہ ہوگا۔ کیا تمہیں یقین ہے؟ ہاں، یہ شرطیہ ہے۔ اس میں اب پہلے والی نا امیدی کا شائبہ تک نہ تھا۔ وہ کتنا پر امید ہو رہا تھا۔ تمہاری پر امیدی خوش آئند ہے، جواباً وہ مسکرایا۔ صبح نور کے تڑکے وہ تھک کر چور ہو چکا تھا اور اس کی ہمت جواب دے رہی تھی، مگر وہ اپنے کام کو ادھورا نہیں چھوڑنا چاہتا تھا، اور گلفام اس کو دیکھ دیکھ کر تھک چکا تھا اور اب دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے سو رہا تھا۔ راجہ اس کی طرف دیکھ کر مسکرایا اور اپنے کام میں مصروف رہا۔ سورج کی کرنیں ہر طرف اجالا کرنے لگی اور آسمان اس کی آب و تاب سے روشن ہونے لگا۔ یہ کرنیں گلفام کے چہرے پر پڑی تو وہ آنکھیں ملتا ہوا اٹھ بیٹھا۔ راجہ کو اسی حالت میں دیکھ کر وہ حیران ہو گیا۔ راجہ، تم ابھی تک اسی میں مصروف ہو؟ ہاں، یہ مشروب تو گویا اپنی ہڈیوں سے تیار کرنے کے مترادف ہے۔ کیا تم تھکے نہیں؟ بہت، لیکن وہی جواب، میں ہر قیمت پر اپنی منزل پانا چاہتا ہوں۔ گلفام، مجھ میں ابھی اتنی سکت ہے، تم جاؤ۔ نہیں، میں تمہیں اکیلا چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ راجہ اپنا کام کرتا رہا اور گلفام اس کے پاس بیٹھا دیکھتا رہا۔ راجہ کی آنکھیں نیند سے بوجھل ہو رہی تھی اور صاف لگ رہا تھا کہ اسے اب مزید کھڑا نہیں ہوا جائے گا۔ راجہ، میں دیکھ رہا ہوں اب تم میں ہمت نہیں رہی، لاؤ مجھے تم سکھاتے جاؤ، میں کرتا ہوں۔ اچھا، یہ لو، اس کو تھام لو۔ اس نے ڈرم کے اندر وہ جڑی بوٹیاں ڈالی ہوئی تھی اور موٹے سے ڈنڈے کے ساتھ ان کو مسلسل الٹ پلٹ کر رہا تھا۔ گلفام، آگ کے گرد گھوم گھوم کر ان کو ہلاتے جانا ہے، سنو، رکنا نہیں ہے، اور ساتھ ساتھ علاوے میں یہ سندل کی لکڑیاں ڈالتے جانا چاہیے تب تک یہ عمل جاری رہتا ہے۔ میں ذرا دم لے لوں، تم تھک جاؤ تو مجھے آواز دے دینا۔ اس نے ایک دفعہ اس کو سکھایا۔ جب مطمئن ہو گیا تو دیوار کے ساتھ لگ کر بیٹھ گیا۔ گلفام کے لیے یہ سب بہت مشکل تھا۔ اس نے ایک دفعہ آگ کے گرد چکر لگایا تو تھکاوٹ سی محسوس کرنے لگا، لیکن وہ راجہ کے چہرے کی طرف بھی دیکھ رہا تھا، جس پر تھکاوٹ اور شب بیداری کی لکیریں صاف طور پر نمایاں تھیں۔ اس نے ایک دو دفعہ تو لکڑیاں بھی آگ میں جھونکی، مگر اب جیسے جیسے سورج نصف النہار کی طرف جا رہا تھا، آگ کے علاوے نے بھی اور بھڑکنا شروع کر دیا تھا۔ اسے گرمی اور پیاس بھی محسوس ہونے لگی تھی، اور تھکاوٹ بھی۔ اس نے راجہ کو ایک دو دفعہ آواز دی، مگر اس کو تو جیسے موقع ملا تھا۔ آگ کا علاوہ ذرا سا دھیما ہونے لگا تو اس نے جلدی سے ایک ہاتھ سے لکڑی اٹھانے کی کوشش کی اور اسے بمشکل اٹھا کر آگ میں پھینکا۔ بے خیالی میں آگ اس زور سے بھڑکی کہ اس کے کپڑوں کو ذرا سا کیا چھوا، سارے وجود کو گھیرنے لگی۔ اس کی چیخ فضا میں بلند ہوئی۔ راجہ کی فوراً آنکھ کھل گئی اور وہ بدحواسی میں اس کی طرف لپکا۔ جلدی سے اس کو لے کر زمین پر لوٹنا شروع کر دیا۔ آگ تو بجھ گئی، مگر وہ درد سے کراہنے لگا۔ وہ
وہ بمشکل اسے اٹھا کر چارپائی تک لایا اور اس کے کپڑے اتارنے لگا۔ پریشانی کے اوپر اور پریشانی۔ مشروب وہیں کا وہیں نہ جانے کب سے جل رہا تھا۔ راجہ اس کی پرواہ کیے بغیر اس کی مرہم پٹی میں لگ گیا۔ اس کے جسم کے بعض حصے شدید جل گئے تھے، صرف چہرہ صاف رہا تھا اور ہاتھ پاؤں پر بھی ایک دم پھپھولے ہو گئے تھے۔ راجہ کے لیے یہ سب بہت تکلیف دہ تھا۔ گلفام اب بے ہوش اس کے سامنے پڑا تھا اور وہ اس کے منہ میں رس ٹپکا رہا تھا۔ راجہ کو دکھ سا محسوس ہونے لگا۔ دونوں جو اسے عزیز جان تھے اب کیسے اس کے سامنے بیمار اور بے بسی کی حالت میں پڑے تھے۔ وہ دونوں کے لیے کچھ بھی نہ کر پایا تھا۔ رانی کے لیے اب مشروب کیسے تیار ہوگا اور گلفام خدا کرے جلد سے جلد ٹھیک ہو جائے، ورنہ راجہ جیتے جی مر جائے گا۔ وہ اسے مرہم لگا رہا تھا۔ اس کے پھپھولے ایک دم بدن سے پھوٹ کر کپا بن رہے تھے، جیسے کب سے وہ باہر آنے کے منتظر تھے۔ شاید اندر آنسو روا ہو گئے۔ وہ ہر پھپھولے پر مرہم لگاتا جا رہا تھا اور آنسو بھی صاف کرتا جا رہا تھا۔ گلفام کی معصومیت پر اسے زیادہ رونا آ رہا تھا۔ وہ خواہ مخواہ ان کی وجہ سے کس عذاب سے گزر رہا تھا۔ وہ کتنا محبت کرنے والا، یوں لیٹا کتنا بے بس اور مجبور لگ رہا تھا۔ راجہ کافی دیر اس کی مرہم پٹی کرنے کے بعد چھوڑ کر واپس گیا۔ آگ اب راکھ کا ڈھیر بن چکی تھی۔ جڑی بوٹیاں جل کر سیاہ ہو چکی تھیں اور ان میں سے سارا کچھ جل گیا تھا اور بہت ہی گندی سی بدبو آنے لگی تھی۔ راجہ کو دکھ سا محسوس ہونے لگا۔ وہ اسی ندامت میں اندر گیا۔ رانی آنکھیں بند کیے لیٹی تھی۔ اس نے اسے آوازیں دی مگر اس نے بالکل آنکھیں نہ کھولی۔ وہ گھور کر اس کی جانب بڑھا اور اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھا۔ وہ بخار سے بری طرح پھنک رہی تھی۔ اسے مزید پریشانی ہونے لگی۔ آج بہت دنوں کے بعد اچانک بخار کا حملہ اس پر کیسے ہو گیا تھا؟ اس نے جلدی سے کچھ جڑی بوٹیاں پانی میں گھول کر اسے پلا دی اور خود ٹھنڈے فرش پر لوٹنے لگا۔ شاید ساری رات آگ کے گرد منڈلانے سے اس کے اندر آگ سی لگی تھی، یا پھر گلفام کے ساتھ لیٹنے سے اسے بھی آگ کی تپش پہنچی تھی۔ وہ کتنی دیر فرش پر لوٹتا رہا اور پھر وہیں پر سو گیا۔ جب آنکھ کھلی تو کافی دیر گزر چکی تھی، شاید دوسرا دن۔ اس نے پلنگ کی جانب دیکھا۔ رانی اپنے بستر پر نہ تھی۔ رانی تم ٹھیک ہو نا؟ ہاں۔ تمہیں کیا ہوا تھا؟ تم اپنی سناؤ۔ بخار کم ہوا؟ ہاں۔ راجہ مشروب تیار نہیں ہو سکا؟ نہیں۔ کیوں؟ بس میری طبیعت خراب ہو گئی تھی۔ وہ اسے گلفام کے بارے میں بتا کر پریشان نہیں کرنا چاہتا تھا۔ تو سب کچھ جل گیا؟ ہاں۔ راجہ سب کچھ جل گیا؟ ہاں۔ راجہ تم نے جلنے دیا؟ اس نے معنی خیز انداز میں پوچھا۔ تو اور کیا کرتا، میں مجبور ہو گیا تھا۔ راجہ جب انسان مجبور ہو جاتا ہے تو وہ اپنی قیمتی شے بھی لٹا دیتا ہے۔ ہاں شاید ایسا ہی ہوتا ہے۔ مجبوری میں انسان کو واقعی کچھ سمجھ نہیں آتی۔ بعض اوقات تو مجبوری بہت عقل والوں کو بھی لے ڈوبتی ہے۔ ہر مثبت قوت کو کاٹنے کے لیے منفی طاقت بھی موجود نہیں رہتی۔ شاید یہی قانون قدرت ہے۔ رانی اس کا جواب سن کر خاموش اور افسردہ ہو گئی۔ رانی تم پریشان مت ہو، میں پھر کسی روز کوشش کروں گا کہ تمہارے لیے وہ مشروب تیار کر سکوں۔ راجہ مجھے مشروب کی تو فکر نہیں۔ پھر اداس کیوں ہو گئی؟ تمہاری محنت کی عقارت جانے کا دکھ ہوا ہے۔ ہاں، بعض اوقات کنارے تک پہنچتے پہنچتے ایک ایسی لہر آتی ہے جو ایک ہی آن میں کشتی کو ڈبو دیتی ہے۔ بس یہ تو قسمت کی بات ہے۔ میں بہت پر امید بھی تھا اور ساری رات محنت بھی کی تھی۔ بس تھوڑا سا کام رہ گیا تھا کہ کوئی بات نہیں راجہ، تم پریشان مت ہو، اب میں کچھ بہتر ہوں۔ شکر ہے رانی، میں تمہارے منہ سے ایسے ہی الفاظ سننا چاہتا ہوں کہ تم ٹھیک ہو، تم بہتر ہو رہی ہو، ورنہ جب تم مایوسی کی کوئی بات کرتی ہو تو میرا دل کٹنے لگتا ہے۔ جب تم پر امید ہوتی ہے گویا میں بھی پر امید ہو جاتا ہوں، اور جب تم اداس ہوتی ہو تو میں تم سے زیادہ اداس ہو جاتا ہوں۔ بس تم اداس مت ہوا کرو۔ راجہ نے جذباتی ہو کر اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اچھا، میں کوشش کروں گی، وہ مسکرا کر بولی۔ راجہ کو اس کی باتوں سے ایک دم ڈھارس سی ہونے لگی۔ یوں لگا جیسے اس کے بدن میں کرنٹ آ گیا ہو۔ امید، جوش اور خوشی کے ملے جلے جذبات پیدا ہونے لگے۔ وہ پر امید ہو کر اٹھا۔ رانی، اب میں تمہارے لیے وہ مشروب ضرور تیار کروں گا، وہ مصمم ارادے سے بولا۔ مشروب سے زیادہ مجھے تمہاری ضرورت ہے۔ کیا واقعی رانی، یہ تم ہو؟ بہت دنوں کے بعد رانی، اسی لیے میں بات
उसी लय में बात कर रही थी और उसे यकीन नहीं आ रहा था। हाँ, तुम्हें यकीन नहीं आ रहा? सच्ची बात है, मुझे वाकई यकीन नहीं आ रहा। राजा, क्या तुम्हें मुझ पर यकीन नहीं? नहीं, ऐसी बात नहीं, मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा। बहुत दिनों के बाद तुम मुझे पहले जैसी रानी लग रही हो, वरना मैं तो मायूस हो चला था। शुक्र है खुदा का, तुम ठीक हो गई हो। आज वाकई मेरे जहन को कुछ सुकून मिला है। राजा, तुमने मुझे कुछ पिलाया तो नहीं था? हाँ, तुम बुखार में तप रही थी, फिर मैंने कुछ जड़ी बूटियाँ तुम्हें पिलाई थी। शायद उन्हीं का असर है कि मेरे जहन में कोई हलचल नहीं, कोई हिजान नहीं। यूँ लग रहा है जैसे मेरा दिमाग रुक सा गया है, सिर्फ सीधी लाइन में सोच रहा है। ये तो बहुत अच्छा हुआ, इसका मतलब है उन जड़ी बूटियों से तुम्हें वाफाका हुआ है। फिर मैं तुम्हें यही पिला दिया करूँगा जब भी ज़रूरत होगी। लेकिन मेरा सर कुछ भारी भारी भी हो रहा है। तुम जाकर आराम करो, उठो, चलो अंदर चलो। वो उसे बाजू से पकड़कर अंदर ले गया और उसे बिस्तर पर लिटा दिया और खुद बाहर आ गया। आज बहुत दिनों के बाद वो मसरूर हो रहा था। उसे वाकई यकीन न आ रहा था कि रानी ठीक हो गई है। वो बेइंतहा खुश था, इतना खुश कि शायद कोई पैमाना उसकी खुशी को नाप न सकता था। वो खुशी में भूल गया था कि जिसको वो अपनी खुशी बताने जा रहा है वो बेसुध पड़ा था। उसके करीब जाकर राजा को एहसास हुआ कि वो कितने कर्ब में मुब्तला था। वो बार बार अपने खुश्क लबों पर जबान फेरता और वो मुसलसल दर्द से कर रहा था। राजा को एहसास होने लगा कि उसे गुलफाम को तन्हा छोड़कर नहीं जाना चाहिए था, लेकिन वो तो रानी की वजह से उसको छोड़कर गया था। मगर अब रानी ठीक थी, इसलिए वो मुतमईन होकर उसके पास बैठ गया। उसके फपोलों पर हाथ लगाकर उनको अच्छी तरह देखने की कोशिश करने लगा। सबसे ज़्यादा नुकसान पाँव और कमर को हुआ था। वो उन्हें अच्छी तरह जांचने के बाद जड़ी बूटियां ढूंढने चला गया। वहां पर काफ़ी देर लगाने के बाद लौटा तो उन्हें पीसने लगा और उन्हें उसके ज़ख्मों पर लगाने लगा। यूँ लगा जैसे उसकी जलन आहिस्ता आहिस्ता कम हो रही थी। जैसे ही वो बरहम उन फपोलों पर रखता, उसके अंदर एक ठंडक सी हलूल कर जाती और वो कराहना बंद कर देता। राजा कितनी देर बैठा उसका सर सहलाता रहा और फिर उठकर झोपड़ी की तरफ आ गया। रानी पलंग पर बैठी फूलों की टोकरी में से खुश्क मुरझाई हुई पत्तियां अलहदा कर रही थी। कई दिनों के बाद उसने वो टोकरी उठाई थी। राजा, आज बाग में फूल तोड़ने चलते हैं। वो उसे अंदर आता देखकर बोली। मैं तुम्हारी ख्वाहिश का ज़रूर एहतराम करता, लेकिन रानी, शाम गहरी हो रही है और मैं आज की रात मेहमान के पास ठहरूंगा। क्यों? वो सख्त हैरान हुई। शायद ज़िंदगी में पहली बार वो कहीं बाहर रुकने का कह रहा था। हाँ, ज़रूरी काम है। ऐसा भी क्या ज़रूरी काम है कि तुम रात उसके पास रहोगे? कहा न रानी, तुम ख्वामख्वाह परेशान मत हो और अपने जहन पर बोझ मत डालो। जिंदगी का मामूल कभी न कभी तो बदलता है। जिंदगी एक ही धारे में बहने की तो मोहताज नहीं है। जिंदगी तो ज़रूर बदलेगी और फिर मैं कहीं ज़्यादा दूर नहीं जा रहा। कहा ना, मैं आ जाऊंगा, फिक्र मत करो, जाओ सो जाओ। अब इसके आगे की स्टोरी मैं आपको अगली किस्त में सुनाती हूँ कि आगे क्या होगा, राजा उसे कैसे ठीक करेगा, वो कब तक राजा और रानी के साथ रहेगा, क्या रानी की मोहब्बत राजा के सामने आ जाएगी। ये सब कुछ जानने के लिए मेरे साथ बने रहे। अगली किस्त में फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।